बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, वेलकम बैक टू ऑल ऑफ़ यू स्टूडेंट्स। जिस तरह से आपके इल्म में है कि यूनिवर्सिटी ऑफ द पंजाब BA BSc पार्ट 2 इम्तहानात 2020 ऑनलाइन कंडक्ट करवा रही है और बहुत से बच्चों का ये एक्सपीरियंस भी हो चुका होगा कि जितने भी सब्जेक्ट्स हैं सब MCQ टाइप हैं, यानी MCQ थर्ड्स का पेपर आपको आ रहा है। 4 ऑप्शंस दिए जा रहे हैं और आपने उनमें से कोई एक जो है वो चूज़ करना है। लेकिन एक यहाँ पे चीज़ मैं आपको वाज़े भी करता चलूँ और बच्चों के इल्म में भी होगा कि जो BA BSc इंग्लिश का पेपर है, इंग्लिश कंपलसरी का पेपर, ये सारे MCQs नहीं होंगे। इनमें 60 मार्क्स के MCQs होंगे और 40 मार्क्स का जो पोर्शन आपका है वो सब्जेक्टिव पार्ट होगा। BA और BSc 20 मार्क्स का आपने एक ऐसे टाइप करना होगा। ये हैंड रिटन नहीं होगा जी, आपने अपने कीबोर्ड से इसे टाइप करना है और इसी टाइपिंग को लेके बच्चे बहुत ज़्यादा परेशान हैं। इसी तरह से BA BSc के जो दूसरे 20 मार्क्स हैं, BA के पेपर में एक लेटर या रिपोर्ट आएगी और BSc के पेपर में एक ट्रांसलेशन होगी दैट यू विल हैव टू ट्रांसलेट फ्रॉम उर्दू टू इंग्लिश। तो एक पैराग्राफ इस तरह से होगा जी कि आपने उर्दू पैराग्राफ लिखा होगा और आपने इंग्लिश में उसे टाइप करना होगा। तो इस वजह से बच्चे बहुत ज़्यादा परेशान हैं कि सर 20 मिनट्स में हम ऐसे किस तरह से टाइप कर सकते हैं। 100 वर्ड्स बहुत ज़्यादा वर्ड्स होते हैं। तो ये कन्फ्यूजन दूर करने के लिए बहुत से बच्चों को मतलब मैंने वैसे तो वर्बली भी बताया है जी, तो लेकिन उनको मतलब वो सेटिस्फेक्शन नहीं हो रही थी। तो मैंने एक ऐसा आपके लिए ऐसे प्रिपेयर किया जी जिसको आप 100+ टॉपिक्स के ऊपर लिख सकते हैं। दैट इंक्लूड्स कोरोना 2, इसमें कोरोना भी है जी। तो आप कोरोना के ऊपर भी सेम यही ऐसे लिख सकते हैं। इसके अलावा जितनी भी आपकी सोशल ईवल्स हैं, समाजी बुराइयां हैं, जिसमें आप देखें यहाँ पे एनर्जी क्राइसिस है, बिजली का बहरान है, अनएम्प्लॉयमेंट बेरोज़गारी है, टेररिज्म दहशतगर्दी है, ड्रग एडिक्शन मंशियात की आदत है, ब्लैक मार्केटिंग है जी, काला धंधा, करप्शन आपके सामने, बदउनवानी, इन्फ्लेशन कीमतों का बढ़ना, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें जो है ना जी ये इसमें आ जाती हैं। ओवर पॉपुलेशन, इन्वायरमेंटल पोल्यूशन, स्मगलिंग, मैस इलिटरेसी एट्सेट्रा। और लास्ट में आप देख रहे हैं कोरोना भी है। तो ये सोशल ईवल्स हैं जी, मुआशरती बुराइयां हैं। इनके ऊपर अगर आपको ऐसे आ जाता है तो आपने यही ऐसे लिख देना है, 100 वर्ड्स का टाइप कर देना है। और स्टूडेंट्स मैं आपको एक सजेस्ट भी करूँगा कि आपने क्या करना है, ये जो आपको मैंने ऐसे जो दिया है, ऐसे ये जो आपके सामने हम आज करने जा रहे हैं, इसको आपने एटलीस्ट 5 टाइम्स को टाइप करके देखना है। और जब आप टाइप कर रहे होंगे आपने टाइमिंग नोट करनी है, ठीक है, कि आप कितने टाइम में इसे मैनेज कर सकते हैं। एंड आई होप सो यू विल मैनेज इट, यू विल टाइप इट ओनली इन 10 और 15 मिनट्स। आप 15 या 10 मिनट में इसे आराम से टाइप कर सकते हैं। दैट इज़न्ट एन इशू। ये इतना ज़्यादा कोई इशू नहीं है जी जो बच्चों के सर पे सवार हो गया है कि हम किस तरह से लिख पाएंगे। ओके जी, विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम लेट्स बिगिन। तो हमारा ऐसे जी स्टार्ट होता है, इट इज़ एप्टली सेड। एप्टली का मतलब होता है जी मुनासिब तौर पे। ये मुनासिब अंदाज में कहा गया है दैट के मैन, इंसान इज बाउंड टू लिव। इंसान जो है वो पाबंद है टू लिव, रहने का, इन अ सोसाइटी, एक मुआशरे में। एज यू नो दैट इट हैज़ बीन सेड बाय एरिस्टोटल। ही सेड दैट मैन इज अ सोशल एनिमल एंड ही इज बाउंड टू लिव इन अ सोसाइटी। एरिस्टोटल ने ये कहा था कि इंसान जो है वो मुआशरती जानवर है, इसलिए मुआशरे में रहना उसके लिए फ़र्ज़ है। वो पाबंद है कि वो एक मुआशरे में रहे। लिविंग इन अ सोसाइटी, एक मुआशरे में रहते हुए, ही फेसिस, वो सामना करता है, मैनी प्रॉब्लम्स, बहुत सी मुश्किलात का। यानी इंसान जो है वो मुआशरती जानवर है, तो पाबंदी है उसके ऊपर कि वो मुआशरे में ही रहे। लेकिन जब वो मुआशरे में रहेगा तो बहुत सी मुश्किलात का भी उसे सामना करना पड़ेगा। Dash is one of such problems. Now you have to take a specific topic here. Let's choose Corona. जिस तरह से कोरोना के ऊपर काफ़ी बातें हो रही हैं, सर कोरोना जो है ये इस वक्त वाइड प्रॉब्लम भी है वर्ल्ड वाइड, तो इसके ऊपर हम लिखना चाहेंगे। तो देखिए जी कोरोना यहाँ पे आप लिखेंगे। एक चीज़ मैं आपको स्टूडेंट्स यहाँ पे बड़ी वाज़े करता चलूँ कि ना तो आपने कोरोना को अंडरलाइन करना है, जिस तरह से ये स्पेस दी गई है, इस स्पेस को आपने इरेज कर देना है। कोरोना को ना तो आपने हाईलाइट करना है मार्कर के साथ, सॉरी अब मार्कर वाला तो यहाँ सिलसिला ही नहीं होगा। कोरोना को आपने ना तो हाईलाइट करना है और ना ही नीचे आपने इसे अंडरलाइन करना है। ये चीज़ें इनमें रख लीजिएगा जब आप टाइप कर रहे होंगे। तो कोरोना इज़ वन ऑफ सच प्रॉब्लम्स। कोरोना उन मुश्किलात में से एक मुश्किल है।
دیر از نو ڈاؤٹ، اس میں کوئی شک نہیں، دا فیکٹ، اس حقیقت میں، دیٹ اٹ از کہ یہ ہے ورلڈ وائڈ پرابلم، یہ پوری دنیا میں پھیلی ہوئی ایک مشکل ہے. یعنی کرونا جو ہے وہ صرف ایک جگہ پہ نہیں ہے بلکہ یہ پوری دنیا میں جو ہے وہ پھیلی ہوئی مشکل ہے. ایک چیز میں آپ کو ایک اور بھی بتاؤں جی، دیکھیں اگر آپ کرونا کے اوپر خود لکھنا چاہیں لائنس، اٹس ویری ایزی، آپ لکھ سکتے ہیں بالکل سمپل سے سینٹینسز بنائے. جس طرح سے آپ لکھ سکتے ہیں کرونا از اے ڈیزاسٹرس ڈیزیز، ٹھیک ہے، یا کرونا از ویری ہارمفل ڈیزیز، ٹھیک ہے، کرونا از اسپریڈ ان دی انٹائر ورلڈ، people are not willing to follow SOPs, people are not wearing masks, people are not making social distancing, people are not ready to wash their hands, etc. people not using hand sanitizers. اس طرح کی آپ جو ورڈز ہیں وہ خود مطلب جوڑ کے آپ خود ایک ایسے بھی بنا سکتے ہیں، لیکن ان میں سے کوئی بھی آ جاتی ہے برائبری، اس طرح سے رشوت ہے، نیپوٹزم، اکبرا پروری ہے، ٹھیک ہے، ایٹسٹرا، اس طرح کی کوئی بھی آ جاتی ہے، آپ آرام سے یہ لکھیں، انشاءاللہ یو ول گیٹ میکسیمم مارکس. تو دیکھیں جی یہ حقیقت ہے اور اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ یہ مشکل جو ہے وہ پوری دنیا میں اس وقت پھیل چکی ہے. اٹ ہیز ڈسٹرائڈ، اس نے تباہ کر دیا ہے دی ہول ورلڈ، پوری دنیا کو، اینڈ اٹس پیس، اور اس کے امن کو. یعنی آپ کو پتہ ہی ہے جو کرونا نے جو پوری دنیا میں مطلب جو ہے وہ ہلچل مچا دی ہے، اکانومی جو ہے وہ تباہ ہو کے رہ گئی ہے، امن ہے وہ تباہ ہو کے رہ گیا ہے، ہم مطلب بہت پیچھے چلے گئے، سائنس جو ترقی کر رہی تھی ایٹسیٹرا. دا پیپل آف آور کنٹری، ہمارے ملک کے لوگ بھی، آر ناٹ پراپرلی اویئر آف دس پرابلم، وہ بھی آگاہ نہیں ہے پراپرلی مکمل طور پہ آف دس پرابلم، اس مشکل کی جو صورتحال ہے اس سے وہ بالکل بھی آگاہ نہیں ہے. دیٹس وائی، اسی لیے دے ڈو ناٹ پے اے ہیڈ، وہ توجہ نہیں دے رہے، ہیڈ کا مطلب ہوتا ہے توجہ دینا، وہ توجہ نہیں دے رہے ٹو سالو دس پرابلم، اس مشکل کو حل کرنے کے لیے. ڈسپائٹ آف سالونگ دس پرابلم دے آر میکنگ فن آف کرونا، دے آر ٹیکنگ ایز اے گیسٹ، وہ اسے گیسٹ لے رہے ہیں. جس طرح ہمارے یہاں گیسٹ آتا ہے تو ہم اس کے ساتھ گل مل کے بیٹھ جاتے ہیں، ہم اسے مطلب جو ہے وہ بہت زیادہ جو اٹکیلیاں اس کے ساتھ کرتے ہیں، کئی لوگ جھکتے بھی کرنے شروع ہو جاتے ہیں. تو ہمارے یہاں تو کرونا آپ دیکھیں نا جی، یہاں پہ انہوں نے کون سی مطلب جو ہے وہ چیز نہیں اس کے ساتھ کی، بلکہ اب تو کرونا بھی پریشان ہے کہ میں کس قوم میں جو ہے وہ آ گیا ہوں. تو برحال لیٹ آف دا فن جی، یہ بھی ایک مذاق ہی تھا، لیکن اللہ تعالیٰ بچائے جی، اٹس اے پینڈیمک، اٹس اے ریئلٹی، ایک حقیقت ہے، اللہ تعالیٰ ہم سب کو بچائے اس سے. دے آر ناٹ اویئر، اور وہ آگاہ نہیں ہیں آف دا ہارمفل ایفیکٹس، جو خطرناک اثرات ہیں، آف دس ایفلیکشن، اس مشکل کے، اس وبا کے، اس بیماری کے. اب اس میں آپ دیکھیں نا، کوئی بھی آپ اگر پٹ کرتے ہیں یہاں پہ، وائلنس کرتے ہیں، نیپوٹزم کرتے ہیں، اس کے علاوہ آپ کرپشن کرتے ہیں، ایٹسیٹرا، جو بھی آپ کی سوشل ایولز ہیں ان کے اوپر بالکل بفیٹنگ ہے جی. تو دے آر ناٹ اویئر آف دا ہارمفل ایفیکٹس آف دس ایفلیکشن، اس بیماری کے، اس وبا کے، اس مشکل کے جو مضر اثرات ہیں ان سے وہ بالکل آگاہ نہیں ہے. ٹو کیپ اپ، بات کو مختصر کرتے ہوئے وی کین سی، ہم کہہ سکتے ہیں دیٹ کہ دا پیپل، لوگوں کو، مسٹ بی اویئر، آگاہ ہونا چاہیے، آف دیئر رسپانسبلٹیز، اپنی ذمہ داریوں سے. دے ہیو ٹو فالو SOPs، دے ہیو ٹو فالو the rules and the dogmas that have been set by government، جو گورنمنٹ نے سیٹ کیے ہیں، یا جو اللہ تعالیٰ کی طرف سے احکامات ہیں کہ کرپشن نہیں کرنی ہے، برائبری نہیں، ایٹسیٹرا، رشوت نہیں لینی، اکبرا پرور نہیں کرنی ہے، تو ان کے اوپر انہیں عمل کرنا چاہیے. ان دس وے، اس انداز میں آور سوسائٹی، ہمارا معاشرہ، ول بی اسٹرانگ، طاقتور ہوگا، پیسفل، پرامن ہوگا، اینڈ پراسپرس، اور خوشحال ہوگا. اسٹوڈنٹس، یہ جو ایسے لکھا گیا نا، آپ دیکھیں بالکل چھوٹا سا ہے، 110 ورڈز ہیں، یہ 110 ورڈز ہیں. اگر آپ میں سے کوئی گننا چاہے تو اس کوڈلی ویلکم، یو کین کاؤنٹ، تو وہ اسے کاؤنٹ کر سکتا ہے جی، ٹھیک ہے. تو یہ 110 ورڈز ہیں، یہ آپ نے ٹائپ کرنے ہیں. کوئی مسئلہ نہیں، 2-3 لفظ اگر بڑھ جائیں، 2 کم ہو جائیں، دیٹ ازنٹ این ایشو، یہ کوئی ایشو نہیں ہے. اگر آپ 110 بھی لکھ دیتے ہیں تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، ٹھیک ہے. تو آؤٹ لائنز نہیں آئیں گی جی، ظاہری بات، اگر آؤٹ لائنز بنائیں گے وہی 100 ورڈز بن جائیں گے.
تو یہ بالکل سمپل سا ایک آپ نے ایسے لکھنا ہوگا 20 مارکس کے لیے. اور میرے مطابق جی جو آپ نے ٹریڈیشنل ایگزامز میں لکھنا تھا نا ایسے 25 مارکس کے لیے، وہ آپ نے کہیں 400 ورڈز لکھنے تھے اور آپ کو 15 مارکس ملنے تھے. یہ جسٹ آپ دیکھیں 100 ورڈز آپ نے ٹائپ کرنے ہیں اینڈ یو ول گیٹ انشاءاللہ میکسیمم مارکس. آپ کو میکسیمم مارکس اس کے ملیں گے. اسٹوڈنٹس یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو. امید کرتا ہوں ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. اگر ویڈیو پسند آئی ہے لائک ضرور کیجیے گا. اگر آپ چینل پہ نئے ہیں تو سبسکرائب کر لیجئے، بیل آئیکن کو دبائیے. ملتے ہیں نئی ویڈیو کے ساتھ. اپنا خیال رکھیے گا. ٹیک کیئر. اللہ حافظ.